चुनाव के मौके पर हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं ना। और देख लीजिए कासगंज यूपी में पुलिस कस्टडी के अंदर एक मुसलमान को मार दिया गया, सिर्फ माहौल बनाने के लिए। यूपी जो चुनाव आ रहा है वो बनाने के लिए। ये हिंदू मुस्लिम अगर ये अपनी किताबें पढ़ लें, योगी जी बड़े भक्त बनते हैं राम के और राम मंदिर बनवा रहे हैं अयोध्या में, अगर अपनी किताबें पढ़ लें, अपनी किताबें, तो यकीन मानिए इस्लाम से मोहब्बत करने लगेंगे। क्योंकि इस्लाम ये मुसलमानों का धर्म है ही नहीं, सिर्फ ये उनका भी धर्म है। इसी दीन और इसी धर्म को रामचंद्र जी ने भी पेश किया है, कृष्ण जी ने भी पेश किया है। ये सिर्फ मुसलमानों का नहीं है। हमने कब कहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्लाम लाए वही नहीं? अल्लाह ताला खुद कह रहा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको मैंने कोई नया धर्म नया दीन नहीं दिया है। आपसे पहले भी जो नूह अलैहिस्सलाम आए थे उनको भी यही दीन दिया था, और नूह के बाद जो इब्राहिम, मूसा और ईसा, मोसेस और जीसस जो आए उनको भी हमने यही दीन देकर भेजा। उन लोगों ने जब दीन में गड़बड़ी पैदा की तो उसकी इस्लाह के लिए वही दीन हमने असली शक्ल में आपको देकर भेजा है। क़ुल या अहलल किताबी तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुद इल्लल्लाह। आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ऐलान कर दीजिए, आप दुनिया वालों को बता दीजिए, आप दुनिया वालों से कह दीजिए, आप यहूदियों से और ईसाइयों में ऐलान कर दीजिए, या अहलल किताब, आए अहले किताब, आए तौरात वालों, ज़बूर वालों, इंजील वालों, आए यहूदियों, आए ईसाइयों और आए दाऊद अलैहिस्सलाम के मानने वालों, तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ। देखिए कुरान क्या कह रहा है, तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ, आओ एक ऐसे मूल मंत्र की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। यानी वही कलमा आए यहूदियों तुम्हारा भी है, वही कलमा ईसाइयों तुम्हारा भी है। और देख लो मूसा अलैहिस्सलाम जब रसूल बनकर दुनिया में आए तो उनका कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा रसूलुल्लाह। नूह अलैहिस्सलाम को जब पहले रिसालत मिली तो उनका भी कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, नूह रसूलुल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम आए तो उनका कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा रसूलुल्लाह। देख रहे हैं आप, नूह आए तो कलमा नहीं बदला गया, सिर्फ दूसरा जुमला बदला जा रहा, बस ला इलाहा इल्लल्लाह तीनों का एक ही रहा। ला इलाहा इल्लल्लाह, नूह रसूलुल्लाह। मूसा जब आए तो पढ़ा गया ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं बदला जा रहा है। ईसा जब आए तो पढ़ा जा रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा रसूलुल्लाह। कलमा पहला मंत्र नहीं बदला गया, रसूल के एतबार से दूसरा जुज बदला गया। जब इस्लाम आया, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आखिरी नबी बनकर आए तो आपने भी उसी मूल मंत्र को बाकी रखा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पहला मंत्र नहीं बदला गया। और हिंदू भाइयों में भी पहला मंत्र वही है, एकम ब्रह्मादित्य नास्ति नास्ति किंचन, एक ही ब्रह्मा है दूसरा नहीं। बल्कि पंडित जब मरता है तो मरने से पहले अपने बेटे को ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने की वसीयत करता है। मरने से पहले कहता है मेरे बेटे तू भी मरने से पहले ला इलाहा पढ़ लेना, जिसको हम वेदों की जबान में अनकही कहते हैं। ला इलाहा हरणे पापन इल्लल्लाह परमपिदम। मेरे बेटे मरने से पहले ला इलाहा पढ़ लेना, हरणे पापन। जब तू ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ेगा तो तेरे पाप हरण हो जाएंगे, तेरे पाप मिट जाएंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ोगे तो तुम्हारे पाप धुल जाएंगे, मिट जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। यानी इस्लाम लाने से पाप मिट जाते हैं। इन्नल इस्लाम यहदिमु मा कान क़ब्लह, जो इस्लाम कबूल कर लेता है, कलमा पढ़कर इस्लाम की शीतल छाया में आ जाता है, उसके इस्लाम लाने से पहले जितने भी गुनाह हैं सारे के सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। ये इस्लाम का भी कलमा है। कौन कहता है कि इस्लाम सिर्फ मुसलमानों का धर्म है? कौन सी चीज ऐसी है जो हम करते हैं और आपके यहाँ नहीं है? बताइए। हम कलमा पढ़ते हैं, आप भी ब्रह्म सूत्र पढ़ते हैं, हम ला इलाहा इल्लल्लाह
इल्लल्लाह पढ़ते हैं, आपके यहाँ पर भी ला इलाहा इल्लल्लाह है। ला इलाहा हरणे पापन इल्लल्लाह परम पिदम, ये क्या है? एकम ब्रह्मा द्वितीय नास्ते नास्ते किंचन, ये क्या है? हम नमाज पढ़ते, आपके यहाँ पर भी साष्टांग है। 8 अंगों को जमीन पर रखो, 8 अंगों को जमीन पर रखो, यानी नाक और माथा 2, 2 हाथ 4, दोनों घुटने 6 और दोनों पैर 8, यानी सजदा करो। हमारे यहाँ नमाज है तो आपके यहाँ साष्टांग है, यानी सजदे का जिक्र आपके यहाँ पर भी है। बल्कि कृष्ण जी ने अर्जुन को 5 वक्त की नमाज पढ़ने का हुक्म भी दिया श्रीमद् भागवत गीता के अध्याय 6 मंत्र नंबर 10 में। योगी युज्जीत सततमात्मानं रासि स्थिता एकाकी अच्युतात्मा निराशीर परिग्रह। जब तुम ईश्वर की पूजा करने खड़े हो तो पूरे शरीर का योग कर लो, पूरे शरीर की एक्सरसाइज कर लो। हृदय नमः, सीने पे हाथ रख लो, हृदय दिल नमः, सर को झुका लो, सजदे की जगह पर हृदय दिल हाथ। हिंदू को देखते हो आप, ऐसे करता है, मूर्ति के सामने खड़ा ऐसे, ओम भूर्भुवः स्वः। किसी हिंदू को आपने ऐसे ऐसे नहीं देखा होगा, ऐसे ही देखा होगा। क्यों? दिल से इबादत या दिल से पूजा। ये हृदय, जब ईश्वर की पूजा करने खड़े हो तो दिल पर हाथ रख लो। हम लोग भी अल्लाह अकबर कहकर यहाँ हाथ रख लेते हैं, जो लोग जहाँ रखते हैं हमें उनसे कोई एतराज नहीं है, लेकिन इबादत दिल से होती है, इस बात को याद रखिए। हृदय नमः, अपने सीने पर हाथ रख लो। अर्जुन कह रहे हैं, कृष्ण कह रहे हैं अर्जुन से, कृष्ण जी अर्जुन से, सतत महात्मानम, और हमेशा पढ़ते रहना, कभी छोड़ना नहीं। रास्ते स्थित, एक दिन छोड़ दोगे धर्म से हट जाओगे। अल्लाह के नबी ने क्या कहा? मन तरक सलात मुतअम्मिदन फक़द कफर, जिसने कसदन जानबूझकर एक वक्त की नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। एकाकी अच्युतात्मा निराशीर परिग्रह, एक अल्लाह के सामने खड़े हो जाओ, यच्चतात्मा, अपनी आत्मा को वहीं लगा दो, इधर उधर मत देखो। ऐसे नहीं। हम लोग क्या करते हैं? अब तो बहुत से लोग ऐसे करने लगे। अब कहीं इमाम साहब ने अगर कहीं लंबी सूरत पढ़ दी, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल के, तो चौंक जाएगा है, ये तो बहुत लंबी सूरत है, फिर ऐसे घड़ी देखेगा। आजकल ये हो रहा है। कभी कभी तो ऐसे भी देख लो, ऐसे भी हो जाते हैं। जबकि कृष्ण जी अर्जुन से कह रहे हैं यच्चतात्मा, आत्मा वही लगी रहे, दिल इधर उधर नहीं होना चाहिए, एकाकी एक जगह। निराशीर परिग्रह, सारे देवी देवताओं से निराश हो जाना, ऊपर वाले से निराश मत होना। महीदेवस्य सवितु परिष्टुति वसुर्दयमान नय सुपथराय अस्मान, और उसमें ये मंत्र पढ़ना, महीदेवस्य सवितु परिष्टुति, मही मनी महान है हमारा देवता, देवस्य हमारा देवता, मही देवस महान है हमारा देवता, सवितु जिसके लिए सारी की सारी परिष्टुति तारीफ प्रशंसा है, महान है हमारा वो देवता जिसके लिए सारी की सारी प्रशंसा, सारी की सारी तारीफ है। हम लोग क्या पढ़ते हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए है जो दोनों जहान का रब है। कृष्ण जी कह रहे हैं ये पढ़ो, हमारे यहाँ भी वही पढ़ा जा रहा है। कृष्ण जी कहते हैं अर्जुन बसुर दयामाना, उसके बाद कहो वो बड़ा दयालु और कृपालु है। हम लोग क्या पढ़ते हैं? अर्रहमान अर्रहीम, वो बड़ा ही मेहरबान इंतहाई रहम करने वाला है। कृष्ण जी कहते हैं पढ़ो नए सुपथ राय आसमान, सुंदर पथ मानी रास्ता, राय मानी चलाना, आसमान हमारे फायदे के लिए। हाय प्रभु, हमको हमारे लाभ हमारे फायदे के लिए सुपथ सुंदर रास्ते पर चला, हमको हमारे लाभ के लिए फायदे के लिए अच्छे रास्ते पे चला। हम और आप क्या पढ़ते हैं? इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हाय अल्लाह हमको सिराते मुस्तकीम पर सीधे रास्ते पर चला। कृष्ण जी के जो कह रहे हैं वही हमारे नबी ने भी कहा है। इसीलिए मैं कहता हूं कि हिंदू मुस्लिम की राजनीति करने वाले अगर अपनी किताबें पढ़ लें तो कभी इस्लाम से नफरत नहीं करेंगे, मुसलमानों से नफरत नहीं करेंगे। उनके बस में नहीं नफरत करना। अगर वो किताबें पढ़ लें, जैसे हम इस्लाम पढ़ने के बाद और हिंदू धर्म की किताबें पढ़ने के बाद किसी हिंदू से नफरत नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा कुरान कहता है एक मनुष्य को
دنیا کا قاتل ہے. من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فکأنما قتل الناس جميعا. جس نے دنیا میں کسی ایک منشیہ کو، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان، سکھ ہو یا عیسائی، کسی بھی دھرم کا، کسی بھی ذاتی کا، کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، اگر آپ نے کسی کو قتل کر دیا تو ایک انسان کو قتل نہیں کیا، پوری دنیا کی انسانیت کو قتل کر دیا، پورے وشو کی انسانیت کو مار ڈالا، پورے مانوتا کا، پوری انسانیت کے آپ قاتل ہیں، ایک کو نہیں مارا ہے آپ نے. قرآن ساری دنیا کے انسانوں کو ایک پریوار سے دیکھتا ہے، ایک خاندان سے تشبیہ دیتا ہے. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ہے ساری دنیا کے انسانوں تم آپس میں بھائی بھائی ہو، اس لیے کہ تمہارا باپ ایک ہے، تمہاری ماں ایک ہے، تم ایک باپ آدم سے اور ایک ماں حوا سے پیدا کیے گئے ہو. جب تمہارا باپ ایک، تمہاری ماں ایک، تو تم سب آپس میں بھائی بھائی ہو. خاندان تمہارا ایک ہے، تم ایک پریوار کی طرح ہو، تم ایک خاندان کی برانچ، ایک پیڑ کی شاخائیں ہو. دیجئے قرآن ہم سب کو ایک خاندان سے، ایک پریوار سے جوڑ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ تم سب آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہو، تم سب آپس میں ایک دوسرے، ایک ہی ماں اور ایک ہی باپ کے بیٹے ہو. اتنی بڑی انسانیت کا سبق میرے بھائیوں دنیا کے کسی مذہب کے اندر نہیں ملے گا. ہاں، لیکن قرآن و حدیث کے قانون کو ہمیں فالو کرنا ہے. اس لیے انسانیت جہاں نبھانا پڑے وہاں ریکارڈ توڑ دینا، لیکن مذہب کے ساتھ سمجھوتے مت کرنا. اللہ کے رسول نے یہودیوں کی مدد کی، اللہ کے نبی نے عیسائیوں کی مدد کی، اللہ کے نبی نے مجوسیوں کی مدد کی، لیکن دھرم سے سمجھوتا نہیں کیا. اگر کسی ہندو بھائی کو بلڈ کی ضرورت ہے اور بلڈ نہیں مل رہا ہے اور اس کا گروپ آپ کے بلڈ گروپ سے میچ کھا رہا ہے اور آپ کے ایک بوتل بلڈ دینے سے اس کی جان بچ رہی ہے، تو اسلام یہ کہتا ہے کہ اس وقت آپ روزہ توڑ دو. اگر روزے کی حالت میں بھی ہو تو آپ روزہ توڑ دو اور روزہ توڑ کر بلڈ دے دو اور بلڈ دے کر اس کی جان بچا لو. اس روزے کی قضا بعد میں ہو سکتی ہے، اگر جان چلی گئی تو بعد میں جان واپس نہیں آئے گی. ایک غیر مسلم کے لیے اسلام یہ کہتا ہے کہ تم اپنا روزہ توڑ کر بلڈ دے کر اس کی جان بچا لو، روزے کی قضا بعد میں کر لینا. انسانیت نبھائی تو اتنی، لیکن یہ بھی نہیں کہا کہ تم ان کے مندروں میں جا کر سجدہ کر لو. اللہ کے نبی نے کہا، قرآن کی آیت نازل ہوئی جب کافروں نے کہا کہ 6 مہینے آپ ہمارے معبود کی عبادت کر لیں، ہمارے خدا، اور 6 مہینے ہم آپ کے معبود کی، آپ کے رب کی عبادت کر لیتے ہیں، تو اللہ کے نبی نے صاف کہہ دیا لکم دینکم ولی دین. یہ نہیں ہوگا. انسانیت ہم نبھائیں گے لیکن دین کے ساتھ سمجھوتا نہیں کریں گے. تمہارے لیے تمہارا دین اور ہمارے لیے ہمارا دین، یہ سمجھوتا نہیں کر سکتے. قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بتائی، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا یصبح کافرا. ایک مسلمان کو تم دیکھو گے صبح فجر کی نماز پڑھے گا، نماز پڑھنے کے بعد قرآن کی تلاوت کرے گا، مسکینوں کو غریبوں کو کھانا کھلائے گا، صبح سویرے اٹھے گا تو وہ مومن ہوگا، لیکن شام کا سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے وہ کافر ہو جائے گا. یہ قیامت کی نشانی بتائی. ایک زمانہ ایسا آ جائے گا کہ مسلمان صبح حالت ایمان میں اٹھے گا لیکن سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے وہ کافر ہو جائے گا. آج یہ چناؤ کا دور ہے اور دیکھ لیجیے آج چناؤ کے اس دور میں ایسا ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے. ایک بیچارہ مسلم کینڈیڈیٹ صبح اٹھتا ہے، فجر کی نماز پڑھنے جاتا ہے، قرآن کی تلاوت بھی کرتا ہے، غریبوں کی مدد بھی کرتا ہے، ظہر بھی پڑھتا ہے، لیکن اس کو معلوم ہے کہ ہمیں ہندو لوگوں کا بھی ووٹ لینا ہے، ہندو بھائیوں کا بھی ووٹ چاہیے. ہندوؤں کو خوش کرنے کے لیے وہ ان کے مندر میں چلا جاتا ہے، وہاں جا کر ٹیکا بھی لگا لیتا ہے اور مورتی پہ جا کے وہ ہار بھی چڑھا دیتا ہے. اس لیے کہ ایسا کرنے سے ہمیں
دین کا سودا کر دے گا. دنیا کے چند سکوں کے لیے وہ اپنے دین کی سودے بازی کرے گا. اپنے معاشرے اور سماج پر ایسے مسلم کینڈیڈیٹوں پر نظر رکھو جو غیر مسلموں کا ووٹ پانے کے لیے ٹیکا بھی لگا رہے ہیں اور مورتیوں پر ہار بھی چڑھا رہے ہیں. اور دلیل کیا دیتے ہیں؟ ارے ہندو بھائی بھی تو کینڈیڈیٹ ہے، وہ بھی تو روزہ رکھ لیتا ہے یا افطار پارٹی میں آ جاتا ہے، وہ بھی تو ٹوپی لگا لیتا ہے. ہمیں کیا مطلب ہے؟ ہمیں اس سے کیا مطلب ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ لیکن آپ کی شریعت آپ کو اجازت نہیں دیتی ہے کہ آپ مندر میں جا کر ٹیکا لگائیں. ٹیکا لگانا یہ مشابہت ہے غیر مسلم سے. اور من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت کرے گا قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. مورتیوں پر پھول اور ہار و مالائیں نہیں چڑھائی جا سکتی. اگر آپ نے مندر میں کسی مورتی پر پھول اور مالائیں چڑھا دی تو معاف کیجئے گا بہت سے لوگ دلیل دے دیں گے جب آپ کا نیتا مورتیوں پر پھول اور ہار مالا چڑھا دیتا ہے تو ہم نے قبروں پہ اگر پھول چڑھا دیے تو کون سا جرم کیا ہے؟ ہم نے یہاں چادر چڑھا دی تو کون سا جرم کیا ہے؟ میرے بھائیوں، کسی بھی پتھر پر پھول اور مالا نہیں چڑھایا جا سکتا ہے، اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا نہیں ہویا جا سکتا ہے. اگر شریعت نے کسی پتھر کو چومنے کی اجازت دی ہے تو وہ صرف حجر اسود ہے جو خانہ کعبہ میں لگا ہوا ہے، صرف اس پتھر کو چومنے کی اجازت دی ہے. اگر آسانی کے ساتھ وہاں جا سکتے ہو اور اس کو چھو سکتے ہو تو چھو لو، اور چوم سکتے ہو تو اس کو بوسہ دے دو. لیکن اگر یہ آسان نہ ہو، بھیڑ بہت زیادہ ہو تو ہاتھ کا اشارہ کر لو، بس اتنا کافی ہے اور آپ کو ثواب مل جائے گا. دل میں نیت کرو اگر بھیڑ نہ ہوتی تو میں ضرور چومتا، لیکن میں نہیں چوم پاؤں گا کیونکہ بھیڑ بہت زیادہ ہے. دائنا ہاتھ اٹھا کر اشارہ کر دیجئے اور اپنا چکر لگانا شروع کر دیجئے. اس پتھر کو ہی چوما جا سکتا ہے اور اس کا بوسہ لیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی پتھر کو نہیں چوما جا سکتا. لیکن حضرت عمر فاروق کا جب زمانہ آیا تو عمر فاروق کو ڈر لگنے لگا اس پتھر کو لوگ چومتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ اس پتھر کو آگے چل کر لوگ اس کو خدا بنا لے، معبود بنا لے، کہیں اس پتھر سے روزی روٹی نہ مانگنے لگے، اس پتھر سے کہیں اولاد نہ مانگنے لگے، اس پتھر کو بابرکت پتھر سمجھ کر برکت کے حصول کے لیے بیٹھنے نہ لگے. تو حضرت عمر فاروق نے طواف کرنے سے پہلے اس پتھر پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا، اے پتھر انک حجر لا تنفع ولا تضر، اے پتھر تو صرف ایک پتھر ہے، اے حجر اسود تو صرف ایک پتھر ہے، تو کسی کو نفع نہیں پہنچا سکتا، تو کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. تیرے اندر نفع دینے کی اور نقصان پہنچانے کی طاقت نہیں ہے. میں تو صرف تجھے اس لیے چومتا ہوں کیونکہ محمد رسول اللہ کو میں نے چومتے ہوئے دیکھا ہے. اگر میرے نبی نے تجھے نہ چوما ہوتا تو میں بھی تجھے نہیں چومتا. بس اے پتھر سن، تیرے اندر کسی کو کچھ دینے کی اور کسی سے کچھ چھیننے کی طاقت نہیں ہے. تو معبود نہیں ہے، تو خدا نہیں ہے، تو رب نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ پھر میں تجھے چوم کیوں رہا ہوں؟ میں صرف اس لیے چوم رہا ہوں کیونکہ میرے نبی نے تجھے چوما، اس لیے ہم تجھے چوم رہے ہیں. تو میرے پیارے ساتھیوں، یہ کہہ کر لوگوں کو بتا دیا کہ پتھر پتھر ہے، یہ رب نہیں ہے، یہ معبود نہیں ہے، یہاں چادر نہیں چڑھائی جائے گی، یہاں ہاتھ جوڑ کر کھڑا نہیں ہوا جائے گا، اس پتھر سے کسی قسم کی برکت کی امید مت رکھنا. بس ایک سنت ہے اس کو چومنا، ایک پتھر چھونا اور بوسہ لینا سنت ہے. میرے پیارے ساتھیوں، یہ اسلام کی شیتل چھایا اور اسلام کی صاف اور شفاف تعلیم ہے. اسے ہمیں اور آپ کو غور کرنا چاہیے اور لینا چاہیے اور سیکھنا چاہیے. یہ مذہب سب کا ہے. آؤ، اگر نماز ہے تو آپ کے یہاں پر بھی ہے، کلمہ ہے تو آپ کے یہاں پر بھی ہے. اگر زکوٰۃ دینے کا حکم دیا ہے اسلام نے تو آپ کے یہاں پر بھی دان و خیرات کا ہے. ثبوت و دانم دیکھتا، ہائے ارجن، زیادہ سے زیادہ غریبوں مسکینوں میں دان دیا کرو، دان دینے سے پاپ مٹتے ہیں. اگر ہمارے یہاں روزہ ہے تو آپ کے یہاں پر بھی برت ہے. ہاں، ایک فرق ضرور ملتا ہے، ہمارے یہاں مرنے کے بعد انسان دوبارہ کتا بلی چوہا نہیں بنتا ہے، اور آپ کے یہاں مرنے کے بعد آواگمن ہے. اچھے کرم کیے ہوں گے تو پھر سے منشیہ بنا کر پیدا کیا جائے گا، لیکن برے کرم کیے ہوں گے تو اپنے اپنے کرموں کے مطابق انسان کو سزا ملے گی. منوسمرتی پڑھیے، ایک ایک گناہ
کی سزا لکھی ہوئی ہے. 2-3 سزائیں مجھے یاد ہیں.